अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे कोयटा से। कोयटा में फातिमा जिन्ना रोड, लियाकत बाजार समेत कई इलाकों में गैस फैल गई। निजी हॉस्टल की कई तालबात की हालत खराब, 3 तालबात बेहोश, मुतासरा तालबात को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। तालबात को सांस लेने में शदीद दुश्वारी का सामना है। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक गैस से मुतासरा तालबात को ऑक्सीजन लगा दी गई है। कोयटा में गैस फैलने का ये मामला है। कोयटा में फातिमा जिन्ना रोड, लियाकत बाजार समेत कई इलाकों में गैस फैल गई। निजी हॉस्टल की कई तालिबात की हालत खराब हो गई। 3 तालबात बेहोश हैं। मुतासरा तालबात को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। तालबात को सांस लेने में शदीद दुश्वारी का सामना है। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक गैस से मुतासरा तालबात को ऑक्सीजन लगा दी गई है। ये वाकया पेश आया है कोयटा में, जहां पर फातिमा जिन्ना रोड, लियाकत बाजार समेत कई इलाकों में गैस फैल गई है। निजी हॉस्टल की कई तालबात की हालत खराब हुई। 3 तालबात बेहोश हैं। मुतासरा तालबात को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि तालबात को सांस लेने में शदीद दुश्वारी का सामना है। इसी हवाले से मजीद बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा एबीएन न्यूज़ बिलाल सुहेल। जी बिलाल, बताइएगा कैसे ये वाकया पेश आया? जो है कोयटा के जिन्ना रोड और बाजार के इलाके में गैस फैल चुकी थी, जबकि एसएसजी सर्विस जो गैस की कंपनी है उसकी नाक़िस सूरत हाल ये है कि गैस फैलने के बावजूद भी उनकी कोई कार्रवाई सामने नहीं आई। ताहम जो जिन्ना रोड पर बच्चियों का निजी हॉस्टल है उसमें से 3 बच्चियां इसकी जद में आई हैं, जबकि उनकी तबीयत खराब हो गई है। उनको सिविल हॉस्पिटल कोयटा मुंतकिल कर दिया है। ताहम 2 बच्चियां अभी तक उनको ऑक्सीजन वगैरह लगाई जा रही है और एक बच्ची होश में आ गई है। ताहम इसके ऊपर है एसएसजी की कार्रवाई ये है कि अभी तक कोई उनकी जानिब से अपडेट नहीं दी जा रही कि कोयटा के कौन से इलाके की जो गैस है वहां से पाइपलाइन वगैरह लीक हुई है। और ताहम जो बच्चियों की हालत है वो भी काफी तशवीशनाक बताई जा रही है। जी, बच्चियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। ब्यूरो चीफ कोयटा बिलाल सुहेल हमारे साथ मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे कोयटा से, जहां पर फातिमा जिन्ना रोड, लियाकत बाजार समेत कई इलाकों में गैस फैली है और उसके साथ ही निजी हॉस्टल में 3 तालिबात इस सिलसिले में बेहोश भी हुई हैं, जिनको सांस लेने में शदीद दुश्वारी का भी सामना है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं आज गवर्नर हाउस की तारीख में पहली आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। उम्मीद है हमारे एपीसी के बाद वजीर आला अली अमीन गंडापुर भी एपीसी बुलाएंगे। सूबाई हुकूमत अमन व अमान बरकरार रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। सूबे में अमन के हवाले से वजीर आजम, सदर और स्टेक होल्डर्स के सामने एलामिया रखेंगे। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो से मुलाकात में एपीसी बुलाने का फैसला हुआ। एपीसी 2 निकाती एजेंडे पर मुश्तमिल है, एक अमन व अमान और दूसरे कुदरती वसाइल पर है। तारीख में पहली दफ़ा जो है वो पेशावर के गवर्नर हाउस में जो है वो गवर्नर की तरफ से एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। सूबाई हुकूमत गाफिल है अमन कायम करने में, चाहे वो जनूबी अजला के हों, चाहे वो मर्ज डिस्ट्रिक्ट के हों, चाहे वो कुरम के हों। तो इसको देखते हुए जब मेरी अपनी भी मुलाकात अपने पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से हुई और हमने इस पर डिसाइड किया कि हम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने जा रहे हैं। 2 पॉइंट एजेंडा है, एक तो अमन के हवाले से, दूसरा हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसके हवाले से जो हमारे वफाक के साथ इशूज़ हैं। मैं मशकूर हूँ तमाम सियासी जमातों को जिनके मेरे पास खुद चल के गया। मैं उनसे फ़ोन पर रब्ता किया, वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की जानिब से बुलाई जाने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पीटीआई ने शिरकत न करने का ऐलान कर दिया। पीटीआई ज़राए का कहना है पीपल्स पार्टी पीटीआई पर पाबंदी के मजमूम हुकूमती एजेंडे की सरगर्म पुश्तपना है। पीटीआई ज़राए ने मजीद बताया कि पीपल्स पार्टी का खैबर पख्तूनख्वा में कोई मैंडेट नहीं। सूबे के अवाम के इशूज़ के हल पर पख्तूनख्वा हुकूमत संजीदा है। गवर्नर सूबे में अमन अमान के मामले पर कोई संजीदा राय या तजवीज़ देंगे तो सूबाई हुकूमत ज़रूर उसे ज़ेरे गौर लाएगी। आपको बताएं कि गवर्नर की संजीदा राय को सूबाई हुकूमत ज़ेरे गौर लाएगी। फैसल करीम कुंडी की जानिब से बुलाई जाने वाली आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पीटीआई ने शिरकत ना करने का ऐलान किया है। एक 125 रुकनी जिरगा जिला कुरम पहुंच गया। रास्ते बंद होने के बायस वजीर आला के हेलीकॉप्टर पर अद्वियात पहुंचा दी गई। हंगू, कोहाट और औरकजई में जल से जलूस पर पाबंदी आयद। बैरिस्टर सैफ कहते हैं सरहदी सिक्योरिटी सूबे की नहीं विफाक की जिम्मेदारी है।
ضلع کرم میں دیرپا امن کے قیام کے لیے کوششیں جاری. ہنگو کوہاٹ اور اورکزئی میں جلسے جلوس پر پابندی عائد کر دی گئی. کمشنر کوہاٹ کی زیر صدارت امن جرگہ ٹل کوہاٹ روڈ پر آئندہ کوئی بھی احتجاج نہ کرنے کا فیصلہ. خلاف ورزی پر پولیس قانون شکنوں کے خلاف کارروائی کرے گی. اجلاس کو بتایا گیا کرم کے دونوں فریق اور گرینڈ جرگان قریب کوہاٹ میں جنگ بندی پر معاہدہ کریں گے اور فہم و تفہیم سے مسئلے کا مستقل حل نکالیں گے. شرکا نے نقصانات اور شہداء اور زخمیوں کے لیے نقد معاوضہ دینے کا بھی مطالبہ کر دیا. ضلع کرم میں سڑکوں کی بندش سے ادویات کی قلت. وزیراعلیٰ نے ادویات کی ہنگامی بنیادوں پر ترسیل کے لیے اپنا ہیلی کاپٹر فراہم کر دیا. ہیلی کاپٹر 63 لاکھ روپے مالیت کی جان بچانے والی اور دیگر ضروری ادویات لے کر کرم پہنچ گیا. زمینی راستہ کھلنے تک ہیلی کاپٹر روزانہ کی بنیاد پر ادویات سپلائی کرے گا. صوبائی مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا امن و امان صرف خیبر پختونخوا کا نہیں پورے خطے کا مسئلہ ہے. سرحد پر سیکیورٹی کو یقینی بنانا وفاق کا کام ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے. بارڈر کی سیکیورٹی کرنی چاہیے اور دہشت گردی کے خلاف اس لیول پر اقدامات کرنے چاہیے جو فیڈرل گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے, وہ ہم نہیں کر سکتے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں پہلی مرتبہ آل پارٹیز کانفرنس ہونے جا رہی ہے. کرم میں جانا چاہتا تھا, صوبائی حکومت نے ہیلی کاپٹر فراہم نہیں کیا. ہمارا جو فوکس ہے کل کی آل پارٹیز کانفرنس پہ ہے کہ ہم تمام جماعتوں کو ہم نے دعوت دی ہے. میں نے وفاق سے پرائم منسٹر صاحب سے بھی صرف بات کی ہے. وفاق نے ہمیں کمٹ کیا کہ شاید وہ 1-2 دن میں ہمیں یہ چیزیں دیں. تمام قبائلی اضلاع اور صوبے کے مختلف علاقوں کے عمائدین پر مشتمل 125 رکنی امن جرگہ ضلع کرم پہنچ گیا. امن جرگہ کے شرکا صدا اور پارا چنار میں فریقین کے عمائدین سے مذاکرات کریں گے. اسلام آباد میں بلاول بھٹو کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی. ملاقات میں مدارس رجسٹریشن بل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. مولانا فضل الرحمان نے بل پر صدر مملکت آصف علی زرداری کے دستخط نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا. پی پی چیئرمین نے جے یو آئی سربراہ کو یقین دہانی کرائی کہ مدارس رجسٹریشن بل پر دستخط نہ ہونے پر حکومت سے بات کریں گے. ملاقات میں راجہ پرویز اشرف اور قمر زمان قائرہ بھی موجود تھے. اس دوران ملکی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. عوام کا پیسہ عوام پر لگ رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ آپ کے ہاتھوں میں غلیل, بندوق, کیلوں والا ڈنڈا پاکستان کی پہچان نہیں. کوئی بھی والد نہیں چاہے گا کہ اس کے بچے کے ہاتھ میں کیلوں والے ڈنڈے ہوں. پی ٹی آئی والوں نے ہمارے اہلکاروں کو ڈنڈوں سے زخمی کیا. انہوں نے اپنے بچوں کو محفوظ جگہ پر بٹھایا ہوا ہے اور لوگوں کے بچوں کو مروا رہے ہیں. بیلاروس کے صدر کے دورے کے موقع پر احتجاج کیا گیا. یہ آپ کا پیسہ ہے, آپ کی امانت ہے, پنجاب کا پیسہ ہے, پاکستان کا پیسہ ہے, پاکستان کے عوام کی امانت ہے, آپ کی امانت ہے. عوام کا پیسہ ہے, عوام پہ لگ رہا ہے. بالکل بیلاروس کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ آئے ہوئے تھے پاکستان, اسٹیٹ گیسٹ تھے ہمارے. بچوں مجھے اس بات کا جواب چاہیے کہ وہ ہمارا کیا چہرہ لے کر اس ملک سے واپس لے گئے ہوں گے. دھواں, شیلنگ, آنسو گیس, گولی چل رہی ہے اور نہتے لوگ جو ہیں وہ جو نہتے پولیس آفیسرز ہیں. میں نے منع کیا تھا کہ آگے سے گولی نہیں چلانی, اور خدا نخواستہ پنجاب پولیس آگے سے گولی چلا دیتی تو کیا بنتا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 24 نومبر کے پی ٹی آئی احتجاج کے خلاف اسلام آباد کے تاجروں کی توہین عدالت درخواست پر سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے وزارت داخلہ کو تفصیلی رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت آئندہ ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی. تاجروں کا کیا قصور تھا, ان کے کاروبار کو کیوں بند کیا؟ 24 نومبر پی ٹی آئی احتجاج. توہین عدالت درخواست پر چیف جسٹس عامر فاروق حکومت اور انتظامیہ پر برہم. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے, اسلام آباد کو ایسے بند کیا کہ ججز سمیت میں بھی نہیں آ سکا. میں اتنے ہی آرڈر کا خود ہی شکار ہو گیا. عدالت اسٹیٹ کونسل پر برہم. کہا کہ آپ پہلی بار عدالت کے سامنے پیش ہوئے ہیں. شہریوں, کاروباری لوگوں سمیت احتجاجی مظاہرین کے بنیادی حقوق کا خیال رکھنے کا کہا تھا. پی ٹی آئی سے بھی پوچھوں گا عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کیوں کی گئی. عدالت نے وزارت داخلہ سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت آئندہ ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اسلام آباد میں پختونوں کے ساتھ مبینہ سلوک اور ان کی گرفتاریوں پر اظہار تشویش کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کو لکھے گئے خط میں وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور نے کہا, اسلام آباد میں پشتون مزدوروں کی پکڑ دھکڑ اور ان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت ایف آئی آر درج کی گئی. گرفتار افراد میں زیادہ تر مزدور ہیں. حالیہ واقعات کے بعد انہیں غیر منصفانہ طور پر نشانہ بنایا گیا ہے. اسلام آباد میں پشتون کمیونٹی جن میں سے اکثر معمولی روزگار میں مصروف ہیں. خط کے متن میں لکھا گیا ہے کہ اسلام آباد میں ہونے والے اقدامات انصاف کے اصولوں کے منافی ہیں. موجودہ حالات میں نفرت کو ہوا دینے سے ملک پر طویل المدتی منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں.
وزیر اعلیٰ کے پی نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا جس میں کہا گیا ہے کہ اسلام آباد میں پختونوں کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ گیسٹ کی آمد کے موقع پر ہی احتجاج کی کال کیوں دی گئی۔ ایک جماعت نے حیران کن طور پر 24 نومبر کے اہم موقع پر احتجاج کا اعلان کیا۔ ماضی میں اس جماعت نے انتخابات میں دھاندلی کے الزامات پر احتجاج کیا۔ اس جماعت کی جانب سے 35 پنکچرز کا بیانیہ بنایا گیا۔ جوڈیشل انکوائری میں ثابت ہوا کوئی انتخابی دھاندلی نہیں ہوئی۔ ریڈ زون کی سیکیورٹی ہماری ہمیشہ ترجیح رہی۔ خصوصی قوانین نافذ کیے گئے ہیں۔ کسی بھی طرح کے احتجاج کے لیے مقامات کا تعین کر دیا گیا ہے۔ 24th of November, we were receiving a state guest in Islamabad. You will find that it is very surprising that a political party chooses to, demonstrate, to protest a date when some, foreign dignitaries are visiting Pakistan. The cause for protest was that in the 2013 elections, there were 35 seats were rigged. They called it 35 punctures. Now there is a law of the parliament that bars that you cannot protest in the red zone, number one. Number two, if you have to do any peaceful protest, then obviously there is a procedure. You have to apply to the district magistrate, get the permission, and then hold your peaceful rally. پی ٹی آئی کے رہنما شبلی فراز حکومتی رویے پر سیخ پاس۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا کیا ہم غیر ملکی یا جنگجو ہیں؟ حکومتی رویے سے لگتا ہے ہم اس ملک کے باشندے ہی نہیں۔ بانی پی ٹی آئی سے سیاسی لوگوں کی ملاقاتیں بند ہیں۔ حکومت ایسا رویہ اختیار کرے گی تو اس کو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ ہمارے خلاف پرچے درج کیے جا رہے ہیں۔ تحریک انصاف چاروں صوبوں کی نمائندہ جماعت ہے۔ ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ اس سے کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اسلام آباد واقعے پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ ہمارے 12 افراد شہید ہوئے۔ احتجاج میں جو لوگ موجود ہی نہیں تھے ان پر بھی مقدمات درج ہیں۔ ہم کوئی وہ جنگجو نہیں ہیں، ہم ایک عام شہری ہیں، ایک عام لوگ ہیں جو کہ ایک عام طریقے سے وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپوزیشن اپنا احتجاج کرتی رہیں گی۔ ہم انصاف کے لیے جس طرح کہ ہم ان عدالتوں میں آئے ہیں، ہماری بنیادی ڈیمانڈ یہی ہے کہ اس کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے جو کہ اس سارے واقعے کی تحقیقات کرے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی دشمنی کسی پارٹی یا ادارے سے نہیں، پی ٹی آئی کی دشمنی صرف پاکستان سے ہے۔ کبھی کہا گیا 300 لاشیں ہیں اور کبھی کہا گیا 250 لاشیں ہیں۔ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا نیٹ ورک پاکستان کو بدنام کر رہا ہے۔ پاکستان کو عالمی سطح پر کمزور کرنے کے لیے اربوں روپے لگائے گئے۔ پی ٹی آئی قیادت کا ایک ہی ہدف ہے کہ ملک میں انتشار پھیلے۔ پی ٹی آئی نے پاکستان کی امداد روکنے کے لیے آئی ایم ایف کو خط لکھے۔ اگر ان میں سے کوئی بھی چیز کمزور ہوتی ہے تو ملک کمزور ہو۔ الحمدللہ ہمارے تمام ادارے مضبوط ہیں، لیکن انہوں نے جو سازش اس وقت کی ہوئی ہے وہ انٹرنیشنلی پاکستان کو ویک کرنے کے لیے انہوں نے اربوں روپے وہ لابیس کو دیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے دنیا بھر میں یہ کوشش کی ہے کہ پاکستان کو بدنام کریں۔ لاشوں کے نام پر کبھی کہا گیا کہ جی 350 لاشیں، پھر بولا کہ جی 250 لاشیں۔ ان لوگوں نے جب آئی ایم ایف کا ٹائم آیا تو انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھے، ان کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی کہ پاکستان کی امداد بند کی جائے۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما سینیٹر حامد خان نے اے بی این نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا پی ٹی آئی پر پابندی بالکل نہیں لگ سکتی، پابندی لگانے کا کوئی جواز نہیں۔ تحریک انصاف پر پابندی غیر آئینی ہوگی۔ آئین کے تحت کسی جماعت پر پابندی کا معاملہ سپریم کورٹ میں بھیجنا ہوتا ہے۔ ہم اسے پابندی پر سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے۔ بالکل نہیں لگ سکتی، کوئی جواز ہی نہیں ہے، یہ بالکل غیر آئینی ہوگی اور یہ ایک اور آئین اور قانون کی جو پر ایک ڈاکہ ہوگا، ایک حملہ ہوگا۔ دیکھیے جی اس کا آئین میں لکھا ہوا ہے تو پھر فور آپ کو سپریم کورٹ میں ریفرنس کرنا پڑتا ہے، تو ہم تو سپریم کورٹ سے اس کی ڈیفرمنٹ یا اس کی جو ہے سسپینشن لیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ کوئی بھی حکومت اپنے شہریوں پر گولی نہیں چلاتی۔ شہداء کی ایف آئی آر کے لیے عدالت عالیہ میں درخواست دائر کریں گے۔ ہماری جدوجہد حکومت جمہوریت کی بحالی اور بانی تحریک انصاف کی رہائی کے لیے ہے۔
बैरिस्टर गोहर का कहना था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चारों सूबों की पार्टी है। लोग अपने कारोबार और घर बाहर लुटा कर भी बानी तहरीक इंसाफ के साथ हैं। ताहाल हमारे 5000 कारकुन गायब हैं। हमारी पुरअमन तहरीक पर किसी सूरत गोली नहीं चलनी चाहिए थी। मुस्तकबिल का लायामल बानी तहरीक इंसाफ के हुक्म से तय करेंगे। बुशरा बीबी का सियासत में आने का कोई इरादा नहीं। बुशरा बीबी एहतजाज में आम कारकुन की तरह शामिल हुई हैं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने केपी के सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं किए। जेल में कैद कारकुनों को बुनियादी सहूलियात समेत फी कारकुन 2000 रुपए दे रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने खारिज की मौजूदगी के इत्तला पर जिला लकी मरवत में इंटेलिजेंस पर मबनी ऑपरेशन किया है, जिसके नतीजे में 5 खारिज हलाक जबकि 2 खारिज जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान अपने ही दस्तों ने खारिज के ठिकाने का मौसर अंदाज में मुकाबला किया, जिसके नतीजे में 5 खारिज दहशतगर्द हलाक हुए जबकि 2 खारिज जख्मी भी हुए। ISPR के मुताबिक इलाके में पाए जाने वाले किसी और खारजी को खत्म करने के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन किया जा रहा है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह कहते हैं, आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दीगर ममालिक में रहने वालों के लिए भी ताज़ा हवा का झोंका है। वो कराची आर्ट्स काउंसिल में कराची से ताल्लुक रखने वाले माजी के नामवर मुसव्विरों की पेंटिंग नुमाइश के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मज़ीद तफसीलात आबदा खान की इस रिपोर्ट में। आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची के ज़ेर एहतमाम 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस जश्न कराची के तहत तस्वीरी नुमाइश के इफ्तिताह के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह का कहना था कि वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल बहुत बड़ा चैलेंज था जो खुशअस्लूबी से मुनक्किद हुआ। अब आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद खुश आइंद है। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह का कहना था कि 17वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के लिए भी चीफ सेक्रेटरी ने खुसूसी हिदायत जारी की हैं। हर साल उर्दू कॉन्फ्रेंस में कुछ नया करते हैं। कॉन्फ्रेंस में 15,000 लोगों की रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। तस्वीरी नुमाइश में मुसव्विरी के बादशाह कहलाए जाने वाले उस्तादों में शामिल अहमद परवेज, AR नागोरी, कुदसिया निसार, इकबाल मेहदी, AS नागी सादिकीन समेत दीगर के नायाब फनपारे नुमाइश में रखे गए। यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रैडफोर्ड की सोशल जस्टिस सोसाइटी ने जिनसी तशद्दुद के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की 16 दिनों की कैंपेन के सिलसिले में ब्रैडफोर्ड में पहली मरतबा मुख्तलिफ सरगर्मियों और तकरीबात का इनेकाद किया गया। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं नुमाइंदा ABN ब्रैडफोर्ड काजी कामरान। ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के हवाले से शुरू होने वाली बैनुल अक़वामी मुहिम के सिलसिले में यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रैडफोर्ड की सोशल जस्टिस सोसाइटी की सदर सामिया महबूब, सोशल वर्क की असिस्टेंट प्रोफेसर जेल क्रिकमैन और ब्रायन मिचेल एसोसिएट डायरेक्टर्स क्रिस हॉल ने ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया, जिसमें सुपर फ्लाईवेट आलमी चैंपियन ब्रिटिश पाकिस्तानी बॉक्सर तासिफ खान, बरतानवी एशियाई डॉक्टर इकराम दत्त, अल्लामा हाफिज मोहम्मद आजाद ने खुसूसी शिरकत की और खवातीन और लड़कियों के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे में मदद करने के हवाले से अपने जज्बात और ख्यालात का इजहार किया। इस मौका पर सामिया महबूब और दीगर शुरका का कहना था कि तारीख में पहली बार ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी में सोशल जस्टिस सोसाइटी की जानिब से खवातीन और लड़कियों के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के लिए 16 दिनों पर मुश्तमिल खुसूसी सरगर्मियों का इनेकाद किया गया। ये प्रोग्राम इस बैनुल अक़वामी मुहिम का हिस्सा है जो अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से हर साल 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक मुनाकिद की जाती है। इस प्रोग्राम का मकसद खवातीन और लड़कियों के खिलाफ हर किस्म के तशद्दुद के खिलाफ कार्रवाई और बेदारी की हौसला अफजाई करना है। प्रोग्राम के आखिर में हंग स्टूडेंट्स ने अपने डांस परफॉर्मेंस के साथ तशद्दुद के मुख्तलिफ पहलुओं को मुनफरिद अंदाज में उजागर किया। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।